बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 सितंबर 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी पाकिस्तानी स्ट्रेटजिक माहदे की अहमियत अरब सहाफ़त की नज़र में। 70 साल से ज़ायद अरसे के दौरान सऊदी अरब और पाकिस्तान ने अखुवत और बाहमी एतमाद पर मबनी गहरे तारीखी ताल्लुकात जो हैं वो कायम किए हुए हैं। और इसके अलावा जो है आज बैनुल-अक़वामी ताउन में एक मुनफरद जो है नमूना समझे जाते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक इलाकाई और आलमी सतह पर तेज़ी से रूनमा होने वाली तब्दीली जो है उसके साथ ये ताउन स्ट्रेटजिक शराकतदारी की सतह तक पहुँच गया है, जो दोनों ममालिक की क़यादतों के इस अज़्म को वाज़ेह करता है कि वो अपने ताल्लुकात को अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली की बुनियाद बनाना चाहते हैं। मुश्तरका स्ट्रेटजिक दफ़ाई मुआहदा जो 17 सितंबर को वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के दरमियान दस्तखत पर हुआ, उसी अज़म की तौसीक़ करता है। मुआहदे में यह तय पाया गया कि किसी एक मुल्क पर बैरूनी हमला दोनों मुल्कों पर हमला तस्वर किया जाएगा। इसमें इंटेलिजेंस मालूमात के तबादले, दिफाई सनतों की तरक्की और मुश्तरका मशकों के निकात जैसे नुकात भी शामिल हैं। ये कदम अमूमी सियाको सबाक से अलग नहीं, दोनों मुल्कों के दरमियान अस्करी तावन अशरों से जारी है और अस्करी क़यादत के दरमियान बाकायदा इजलासों में इसकी तजदीद होती रही है। और इसके अलावा मुआहदे का मकसद दोनों मुल्कों के तारीखी ताल्लुकात और गहरे दिफाई ताउन को मज़ीद आगे बढ़ाना है, और ताकि मुश्तरका दफाई सलाहियतों को तरक्की दी जाए और तैयारी की सतह को बुलंद किया जाए, और सरजमीन के अमन और सलामती को दरपेश किसी भी ख़तरे जो है उसे निमटने के लिए दोनों मुल्क एक साथ ताउन करेंगे। और इससे ज़ाहिर होता है कि दोनों मुल्क अपनी दफाई सलाहियतों को मजबूत बनाने पर मुत्तफिक हैं। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक नाम ज़ाहिर न करने वाले सऊदी अहदेदार ने कहा, यह एक जामे दफाई मुआहदा है जो मखसूस खतरे के मुताबिक तमाम दफाई और अस्करी ज़राए इस्तेमाल करेगा। इस मुआहदे को इस शक्ल में लाने के लिए 1 साल से ज़ायद अरसा लगा है और इससे पहले 2 से 3 साल तक मुज़ाकरात होते रहे ताकि यह मुआहदा रोशनी में आ सके। सऊदी अरब जो खित्ते में एक बड़ी फौजी ताकत रखता है, पाकिस्तान जो जनूबी एशिया में तकरीबन 170 एटमी हथियार रखता है, के दरमियान एक ऐसा मुआहदा तारीखी कारनामा है, खुसूसन ऐसे हालात में जब आलमी अमन और सलामती को शदीद खतरात और चैलेंजेस का सामना है। सामा ने रेपो रिवर्स की शरह में 25 पॉइंट कमी कर दी। सऊदी मरकज़ी बैंक सामा ने रेपो रेट में 25 बेसिस पॉइंट्स की कमी करते हुए उसे 4.75% कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सामा ने रिवर्स रेपो रेट में भी 25 बेसिस पॉइंट्स की कमी करके उसे 4.25 कर दिया है। यह फैसला जो आलमी हालात की रोशनी में और बैंक के इस टारगेट के तहत किया गया कि मालियाती इस्तेहकाम को बरकरार रखा जाए। वाज़ेह रहे कि रेपो रेट एक मालियाती पॉलिसी की शरह है जिस पर मरकज़ी बैंक कमर्शियल बैंकों को कलील मुद्दती कर्जे देता है। यानी जब बैंकों को फौरी तौर पर कैश की ज़रूरत होती है तो वो मरकज़ी बैंक से ये रकम रेपो रेट पर हासिल करते हैं। अगर रेपो रेट ज़्यादा हो तो बैंकों के लिए कर्ज महंगा होगा, मार्केट में पैसा कम गर्दिश करेगा और महंगाई कम हो सकती है। इसी तरह अगर रेपो रेट कम होगा तो बैंकों के लिए कर्ज सस्ता होगा, मार्केट में पैसा ज़्यादा आएगा और सरमायाकारी और कारोबार बढ़ेगा। लेबर कैंप्स के ज़वाबित 20 कारकुनों वाले इदारे के लिए मुकर्रर रहायशी परमिट। मुलाजमीन की इज्तमाही रहाइश जो है, जो सकन है, उसके प्रोग्राम का कहना है कि वो इदारे या वो कंपनियां जहां मुलाजमीन की तादाद 20 या उससे ज़्यादा है, वो अपने कारकुनों की रहाइश जो लेबर कैंप्स हैं उसके लिए बलदी प्लेटफॉर्म से परमिट हासिल करने की दरख्वास्तें जमा कर सकते हैं। और इसके अलावा अखबार 24 जो है उसने लेबर कैंप्स प्रोग्राम के हवाले से मज़ीद कहा है कि कैंप्स के लिए मुकर्रर ज़वाबित जारी किए गए हैं जिन पर मरहलावार अमल किया जाता है। प्रोग्राम का मकसद लेबर कैंपों में मेयार को बुलंद करना और कारकुनों को रहाइश के हवाले से बेहतर माहौल फ्राहम करना है जो बल्दिया के मुकर्रर करदा ज़वाबित के मुताबिक हो। प्रोग्राम ने इस बात जो है कि यकीन दहानी की है कि वो इदारे या कंपनियां जो मुकर्रर लाइसेंस हासिल नहीं करेंगी वो कानून शिकनी के मुर्तकब करार पाएंगी। खिलाफवर्जी के मुर्तकब इदारों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, जिसके तहत उनकी बाद सरकारी सर्विस को सीज कर दिया जाएगा, जिनमें इजाफी वीज़ों का इजरा और कारकुनों की स्पॉन्सरशिप कीवा पोर्टल के जरिए तब्दीली शामिल है। कारकुनों के लिए जो मेयारी रहायशी प्रोग्राम है उसने इस बात पर भी जोर दिया
کہ ادارے کی تفتیشی ٹیمیں لائسنس کی جانچ کے لیے وقتاً فوقتاً کمپنیوں کا دورہ کر کے رپورٹ مرکزی ادارے کو جمع کرائیں گی، جن پر کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خیال رہے کہ کورونا کی وبا کے بعد سے سعودی عرب میں لیبر کیمپس کے ضوابط پر سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ کی جانب سے مقررہ ضوابط وہ جاری کیے گئے تھے، جن کے مطابق کارکنوں کی رہائشی عمارت اور کمروں کی بناوٹ کے علاوہ فی فرد مقررہ جگہ کی بھی وضاحت کی گئی ہے۔ ریاض میں 3 غیر ملکیوں پر مشتمل جعل ساز گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض پولیس نے دھوکے بازی میں ملوث 3 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزمان انٹرنیٹ پر انتہائی سستے ریٹوں میں گاڑیاں فروخت کر رہے تھے اور ورک ویزے جاری کرنے کا بھی دعویٰ کر رہے تھے۔ سبق نیوز نے ریاض پولیس کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ انٹیلیجنس اداروں کی ٹیموں نے 3 رکنی گروہ جو کہ بنگلہ دیشی اور ایک شامی شہری پر مشتمل تھا اس کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس نے مزید بتایا کہ ملزمان نے انٹرنیٹ پر گاڑیاں فروخت کرنے کا پیج بنایا ہوا تھا، جہاں وہ جدید ماڈلز کی گاڑیوں کے انتہائی سستے ریٹ ظاہر کر کے لوگوں کو اٹریکٹ کرتے اور انہیں لوٹ کر رقم بیرون ملک منتقل کر دیتے تھے۔ جرائم پیشہ گروہ ورک ویزے جاری کرانے کے حوالے سے بھی لوگوں سے رقوم حاصل کرتے تھے۔ ابتدائی تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ انٹرنیٹ پر جعلی سائٹ بیرون مملکت سے آپریٹ کی جاتی تھی، جس کے ذریعے وہ سعودی عرب میں سادہ لوگوں کو شکار کرتے اور ان سے حاصل کی گئی رقم غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک منتقل کر دیتے تھے۔ پولیس نے تینوں ملزمان کا کیس پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے، جہاں مزید تحقیقات کے بعد ان کا مقدمہ عدالت میں جمع کرایا جائے گا۔ تجارتی سیل پرمٹ کی جانچ کریں، وزارت تجارت کا صارفین کو انتباہ۔ وزارت تجارت نے حقوق تحفظ صارفین کے حوالے سے اہم نکات کی وضاحت کی ہے تاکہ لگائی جانے والی جو ڈسکاؤنٹ سیل ہے اسے حقیقی انداز میں مستفید ہوا جا سکے۔ اور اس کے علاوہ سبق نیوز کے مطابق وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ ضوابط کے مطابق وہ تجارتی ادارے یا دکانیں جہاں رعایتی جو ریٹوں کا اعلان کیا جاتا ہے ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ وزارت سے NOC حاصل کریں۔ وزارت کا مزید کہنا ہے کہ NOC کو دکانیں یا شو رومز میں ایسی جگہ لگانا ضروری ہے جہاں عام کسٹمر دیکھ سکیں۔ تجارتی اشیاء کو رعایتی ریٹ پر پیش کرنے والے اداروں یا دکانوں کو باقاعدہ NOC جاری کیا جاتا ہے، جسے نمایاں مقام پر لگانا ضروری ہے۔ صارفین NOC میں موجود بار کوڈ کو اسکین کر کے یہ یقین دہانی کر سکتے ہیں کہ موجود جو NOC ہے وہ درست ہے یا نہیں۔ وزارت کا مزید کہنا تھا کہ NOC کے علاوہ تجارتی ادارے بھی اس بات کے پابند ہیں کہ وہ سیل سے پہلے اور سیل کے بعد کے ریٹ کو واضح کریں تاکہ کسٹمر یہ اندازہ لگا سکیں کہ سیل کے بعد ریٹ میں کتنی کمی ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب میں مختلف موقعوں پر تجارتی اداروں کی جانب سے کسٹمر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے سیل وہ ڈسکاؤنٹ لگایا جاتا ہے، اور سیل لگانے کے لیے وزارت تجارت کے مطابق انہیں NOC حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے، اور جس میں ان تمام اشیاء اس کے ریٹ وزارت کو مہیا کیے جاتے ہیں، پھر اس پر سیل کا اعلان کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کے نیشنل ڈے کی مناسبت سے ان دنوں مختلف جو کمپنیاں، تجارتی ادارے یا دکانیں ہیں اس پر ڈسکاؤنٹ سیل لگی ہے۔ اس حوالے سے وزارت تجارت کی جانب سے ان پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ کسی اور کے پاس اپنے کارکن کو ملازمت دلانے پر کون سی سزائیں مقرر ہیں؟ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق کوئی بھی کفیل اپنے غیر ملکی کارکن کو کسی اور کے پاس ملازم نہیں رکھ سکتا، ایسا قانوناً جرم ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے کہا ایسا کوئی شخص کرتا ہے تو اس پر 1 لاکھ ریال جرمانہ اور 6 ماہ قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اسے 5 سال تک افرادی قوت کی درآمد سے محروم بھی کر دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اقامہ، محنت اور صحت سلامتی قوانین کی خلاف ورزی کو رکوانے کے لیے مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی تعاون کریں۔ اقامے میں تصویر کی تبدیلی، محکمہ پاسپورٹ کی 3 شرائط کون سی ہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے کہا جو تارکین وطن اقامہ کارڈ میں اپنی تصویر تبدیل کرانا چاہتے ہوں انہیں 3 شرائط پوری کرنا ہوگی۔ وکالت اخبار کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں کہا جو مقیم غیر ملکی ہو یا مقیم اقامہ کارڈ میں اپنی تصویر تبدیل کرانا چاہتے ہوں انہیں پہلے پاسپورٹ انتظامیہ سے رجوع کرنے کے لیے اپائنٹمنٹ لینا ہوگا۔ بیان میں کہا گیا تصویر کی تبدیلی کے لیے پاسپورٹ ویلڈ اور امیدوار کی اس میں تصویر نہیں ہونی چاہیے۔ تیسرا یہ کہ تصویر میں امیدوار کا سر کھلا ہوا ہونا چاہیے، یعنی کہ ڈھکا ہوا نہ ہو۔ واضح رہے سعودی عرب میں ڈیجیٹل سسٹم کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے فنگر پرنٹ کے وقت دی جانے والی تصویر اقامہ کارڈ پر پرنٹ کی جاتی ہے۔ وقت کے ساتھ کچھ لوگوں کے چہرے کے نقوش میں آنے والی تبدیلی نمایاں ہوتی ہے، اس لیے وہ تصویر تبدیل کرانے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ تصویر تبدیل کرانے کے لیے مناسب وجہ بھی بتانی ہوتی ہے، جبکہ ڈاکومنٹری ثبوت کے طور پر نیا اور ویلڈ پاسپورٹ بھی جوازات میں دکھایا جاتا ہے، جس میں موجود تصویر کا موازنہ کرنے کے بعد اقامہ میں بھی نئی تصویر اپلوڈ کی جاتی ہے۔ نجم اور علم نے انشورنس سیکٹر میں تکنیکی نظام اور ڈیٹا کے تبادلے کو بڑھانے کے لیے ایک تعاون کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔
नजम इंश्योरेंस कंपनी ने 17 सितंबर तक रियाद में मुनक्कद होने वाली जो 2020 मशरिक़ वस्ती की आलमी कॉन्फ्रेंस के मौके पर इल्म कंपनी के साथ एक ताउन के माहदे पर दस्तखत किए हैं और इसके तकनीकी खिदमात के शोबे में दोनों कंपनियों के दरमियान ताल्लुकात को रेगुलेट करने के लिए और कानूनी एक फ्रेमवर्क जो है वो फराहम करना है। माहदे पर नजम की जानब से कायम मुकाम CEO और इल्म की जानब से CEO मोहम्मद अब्दुल अजीज़ ने इंश्योरेंस अथॉरिटी की नुमाइंदगी करने वाले जो है उसकी मौजूदगी में दस्तखत किए। यह माहिदा डाटा प्रोसेसिंग, शेयरिंग, ट्रांसफ़र और एक्सचेंज के सर्विसेज फराहम करेगा। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।